अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं, 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है। बारगाह गौसुल आज़म शहनशाह बगदाद में अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले आइए हम और आप मिलकर एक बार दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मदिन बिजमालिका व जमाल हबीबिका व नबीका व शफ़ीका सय्यिदना मुहम्मदिन वाला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। इमामुल औलिया पीराने पीर पीरे पीरा गौसुल सकलैन शेख सैयदी अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की कमलात व बरक़ात का क्या कहना। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सी बरक़ात व कमलात से नवाजा है। लुगत की किताब में गौस के मायने फरियाद को पहुँचने वाला, मदद करने वाला मददगार गौसुल सकलैन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ऐसे वली पाक हैं जिनका नाम लेने के लिए औलिया अल्लाह भी बावजू रहा करते थे। आपका लक़ब मुहीउद्दीन है, दीन को ज़िंदा करने वाला। औलिया अल्लाह वो अज़ीम शख्सियत है जो किसी के तारुफ़ के मोहताज नहीं सिवाय अल्लाह और उनके रसूल के। आपने अपनी ज़िंदगी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खिदमत में, दीन के लिए, नबी पाक की मोहब्बत में, उनकी तालीमात में सर्फ किया, तो अल्लाह ताला ने उनके नाम पाक को पूरी कायनात में मशहूर कर दिया। गौसुल सकलैन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने ख़ुद अपना वाक़या नकल फरमाया है कि मैं एक रास्ते से गुज़र रहा था, एक ज़ईफ़ बुज़ुर्ग को देखा, वो इधर गिर रहे थे, उधर गिर रहे थे। मैंने आगे बढ़कर उनको पकड़कर सहारा दिया। वो बुज़ुर्ग बिल्कुल खड़े हो गए, ठीक हो गए, बिल्कुल सीधे ठीक ठाक हो गए। मैंने कहा, ऐ बुज़ुर्ग, अभी तो आप बहुत कमज़ोर थे, उठ नहीं पा रहे थे, लेकिन जैसे ही मैंने आपको हाथ लगाया आप सही व सलामत हो गए। तो वो ज़ईफ़ बुज़ुर्ग ने कहा, ऐ अब्दुल कादिर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, आपने मुझे पहचाना नहीं। मैं आपके नाना जान का दीन इस्लाम हूँ। लोगों ने मुझे कमज़ोर कर दिया था, आपके हाथ लगाते ही मैं फिर से ज़िंदा हो गया। सुभान अल्लाह। आप महबूब सुबहानी का दुनिया में आने का सबसे बड़ा मकसद जलवाबार होने का है। अल्लाह के मखलूक को बताना कि दुनिया जहाँ का हाकिम सिर्फ़ वो अल्लाह है। अल्लाह की बात ही दुनिया में कायम होनी चाहिए। आप पीराने पीर से जब पूछा गया कि आपके वली होने का आपको कब पता चला, तो आप शहनशाह बगदाद बोले, जब मैं 10 साल का था, मदरसे जाता था तो गैब से आवाज़ आती थी, इब सहूली वली इल्ला, इब सहूली वली इल्ला। ऐ लोगो, मजलिस में जगह कुशादा कर दो, अल्लाह के वली आ रहे हैं। आप तो माँ के पेट से ही वली कामिल थे। ये आवाज़ उस्ताद और शागिर्द भी सुनते थे और जगह भी दे देते थे। कई बार जब ऐसा वाक़या पेश आया तब मुझे एहसास हुआ कि अल्लाह ताला ने मुझे विलायत का ताज पहनाया है। सुल्तान औलिया महबूब सुबहानी फरमाते हैं कि आप जिलान के थे और आपकी ज़ुबान फ़ारसी थी। आप बगदाद आए उम्मत मुस्तफ़ा की रहनुमाई के लिए। बगदाद की पूरी कौम की ज़ुबान अरबी थी। वहाँ की कौम अय्याशी में मुब्तला थी। आपने सोचा, मेरी ज़ुबान फ़ारसी है और यहाँ की कौम की ज़ुबान अरबी है, मैं इनकी इस्लाह कैसे करूँ? आपको ये समझ नहीं आ रहा था। आप बहुत गमज़दा थे। उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ऐसे ही तो नहीं छोड़ सकते इस हाल में। आप एक मस्जिद में ज़ुहर की नमाज़ पढ़कर आराम कर रहे थे, तभी आपकी आँख लग गई, आपको नींद आ गई। आपने ख्वाब में हुज़ूर सरवर कायनात तशरीफ़ लाएँ। सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, बेटा क्यों गमगीन हो? आपने बताया, मेरी ज़ुबान फ़ारसी है, यहाँ की कौम की ज़ुबान अरबी है, मैं कैसे लोगों से मुखातिब हूँ, कैसे लोगों को इस्लाह करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बेटा मुँह खोलो।
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب پاک سلطان اولیاء عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے منہ میں ڈالا۔ ایک بار نہیں 7 بار ڈالا۔ سبحان اللہ۔ پھر آپ محبوب سبحانی نے فرمایا۔ پھر علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ خواب میں آئے۔ کہا عبد القادر کیوں پریشان ہو؟ میں نے وہی بات بتائی جو نانا جان کو بتائی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا لعاب پاک 6 بار میرے منہ میں ڈالا۔ تو میں نے کہا نانا جان نے 7 بار پلایا، آپ نے 6 بار پلایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہ تاجدار مدینہ ہیں، وہ سرور کائنات ہیں، میں ان کی برابری تو نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ۔ شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں میری آنکھ کھلی جب مسجد میں کھڑا ہوا تو میں نے اپنے آپ ہی عربی میں لوگوں سے خطاب کرنا شروع کر دیا اور ایسا عربی بولنے لگا لوگ دنگ رہ گئے۔ میری باتیں لوگوں کے دلوں میں تیر بن کر اترنے لگی۔ لوگوں نے آپ کو ہاتھوں ہاتھ لے لیا۔ سبحان اللہ۔ آپ کی جلالت شان کا کیا کہنا، آپ کی نظر فیض اثر کا کیا کہنا۔ 500 عیسائی غیر مسلم لوگوں نے آپ کے ہاتھوں پر اپنا ہاتھ رکھا، بیعت کیا، اور 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے بدکاری چھوڑ کر توبہ کی اور صحیح راستہ اپنایا۔ سبحان اللہ۔ آپ نے 40 سال تک مخلوق کو واعظ و نصیحت فرمائی۔ جب آپ منبر پر کھڑے ہو کر بیان فرماتے جنات بھی آپ کا بیان سنتے۔ سبحان اللہ۔ شیخ ابو عبداللہ محمد بن ابو الفتح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں میں نے شہنشاہ بغداد کی 40 سال تک خدمت کی۔ اس مدت میں آپ غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے عشاء کے وضو سے صبح کی نماز پڑھتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ جب بھی بے وضو ہوتے تھے وضو بنا کر پہلے 2 رکعت نماز نفل ادا کرتے تھے۔ آپ کا یہ معمول تھا۔ آپ غوث الثقلین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 15 سال تک رات بھر میں ایک قرآن پاک ختم کرتے رہے۔ ہر روز 1000 رکعت نفل نماز ادا فرماتے تھے۔ سبحان اللہ۔ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ بچپن میں ایک بار جب ڈاکوؤں نے آپ شہنشاہ بغداد کو گھیر لیا، آپ نے ان ڈاکوؤں کو سچ بتا دیا کہ ماں نے مجھے 40 اشرفیاں دی ہے اور میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں، کیونکہ ماں نے یہ نصیحت کی تھی کہ بیٹا کبھی جھوٹ مت بولنا۔ وہ ڈاکو آپ سے بہت متاثر ہوئے اور آپ کے ہاتھوں پر تائب ہو گئے اور قافلے کا لوٹا ہوا پورا مال بھی واپس کر دیا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں اللہ پر کسی کا کوئی حق واجب نہیں ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، جسے چاہتا ہے اپنی رحمت سے نوازتا ہے اور جسے چاہتا ہے عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے۔ سب اللہ کے قبضے میں ہے، اس کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں۔ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرو، وہ جسے چاہتا ہے بے حساب عطا کرتا ہے۔ مصیبت کے وقت بھی صبر اور شکر کرنا چاہیے، کیونکہ وہ اللہ بہتر سے بہتر کرنے والا پروردگار ہے۔ دل برے کل اولیاء یا غوث اعظم دستگیر، اس قدر مشہور ہے کچھ دستگیری آپ کی، ہر کوئی کہنے لگا یا غوث اعظم دستگیر۔ اے سلطان الاولیاء، اے شہنشاہ بغداد، واہ کیا مرتبہ ہے غوث سے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا۔ امید کرتی ہوں ناظرین آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو ایک بار عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بغداد شریف کی زیارت نصیب عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔